अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस लेकर। ये वीक फुल ऑफ इवेंट्स हैं, कुछ बहुत अच्छे हैं जो आपकी ज़िंदगी में निखार पैदा करेंगे और कुछ ऐसे इवेंट्स हैं जिनके लिए आपको बहुत एहतियात बरतना है। सब तफसील बयान करता हूँ। मरकरी काफ़ी दिनों से रेट्रोग्रेड चल रहा था, तकरीबन 18 मई से। अब वो 3 जून को डायरेक्ट हो जाएगा और उसके डायरेक्ट होने से उसका नुक्ता अरूज आपको मुयस्सर आएगा और उसके बेनिफिट वसी हैं। तफसील अभी वीडियो के दौरान बयान करूंगा। दूसरा इवेंट 4 जून को होगा। सैटर्न रेट्रोग्रेड होने लगा फॉर 4 मंथ्स। एज यू नो, ये लॉन्ग टर्म प्लैनेट है। अपने 12 महीनों की ट्रांजिट में ये 4 महीने उल्टा चलता है और मेजर इम्पैक्ट्स डालेगा आपकी ज़िंदगी पर और आपके लिए अहमियत के हामिल है। आपके 7th एंगल पर था, ये 7th एंगल का ही रिप्रेजेंटेटिव है। वहाँ बहुत अच्छी फॉर्मेशंस, बहुत लकी फैक्टर्स, बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फ्रेंडली बिहेव कर रहा था। बट रेट्रोग्रेशन के बाद इसका बिहेव इतना फ्रेंडली नहीं रहेगा और 4 महीने तक के लिए सिचुएशन थोड़ी सेंसिटिव होगी। उस सेंसिटिविटी से कैसे बचना है और उस सिचुएशन को किन किन सेक्टर्स में आप फेस कर सकते हैं, तफसील ड्यूरिंग दिस वीडियो में बयान करूंगा। पहले बयान करता हूं मरकरी के डायरेक्ट होने से आपके एडवांटेजेस। मरकरी 11th एंगल पर था, वो 11th एंगल का ही रिप्रेजेंटेटिव है। मरकरी जब भी कभी अच्छा हो लीव्स के लिए, कभी किसी और एंगल पर भी अगर अच्छा हो तो उसकी वजह से 5 चीज़ें आसान हो जाती हैं। एक आपका कैरियर, सोर्स ऑफ इनकम, दूसरा आपके सडन गेन्स, तीसरा आपके रिलेशनशिप, एंड ये जो अगले 3 फैक्टर्स हैं वो जर्नल हैं, जैसे वोकल एबिलिटी, पब्लिक इमेज एंड माइंड स्किल्स। तो इस तरह ये 5 नए फ्यूल्स पैदा करता है और ये 3 जून को ये 5 बड़े न्यू फ्यूल्स प्रोड्यूस करेगा, जिसका एडवांटेज स्टूडेंट्स को मिलेगा, बिजनेसमैन्स को मिलेगा, जो नई जॉब्स की सहूलतें हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं उन्हें मिलेगा, जिनको साइकोलॉजिकली डेफिशिएंसीज हैं उन्हें मिलेगा। फिर अगला फ़ायदा ये कि जिस 11th एंगल पर मरकरी डायरेक्ट होगा 3 जून को, उसी एंगल पर आपका रूलिंग प्लैनेट सूरज ऑलरेडी मौजूद है 20 मई से। तो मरकरी अगर 17-18% फ़ायदे दे सकता था तो अब 40% फ़ायदे देगा। और सूरज के वहाँ रहने से लीडरशिप क्वालिटीज़ आएंगी, शोहरत में इजाफा होगा, नए वे आउट्स मिलेंगे, करेज डेवलप होगी एंड रिस्क टेकिंग, मल्टीटास्किंग कर सकेंगे। एक टास्क पूरा करते करते दूसरे टास्क की तरफ जाएंगे और रिस्की भी हो जाएंगे और पॉजिटिव भी रहेंगे, मतलब रिस्क लेना मुफीद भी रहेगा। फिर तीसरी पॉजिटिव न्यूज़, दैट इज़ बिग वन, आपके यहाँ साल में एक दफ़ा ऐसा सीज़न आता है जब आपके 10th एंगल का रिप्रेजेंटेटिव 10th एंगल पर ही आ जाता है। रूल्स ऑफ एस्ट्रोलॉजी, इल्म फल्कियात के कवानीन के मुताबिक वो सीज़न है रुपया पैसा बनाने का, वो सीज़न है मटीरियल स्मूथनेस हासिल करने का, वो सीज़न है इन्वेस्टमेंट्स का, वो सीज़न है इंक्रीमेंट्स का, प्रमोशंस का एंड मटीरियल रिजर्व्स क्रिएट करने का। एंड वो सीज़न 28 मई से आपके साथ साथ चल रहा है। वीनस आपके 10th एंगल का रिप्रेजेंटेटिव था, वो साल में एक दफ़ा टॉरस एंगल पर आता है और वो टॉरस एंगल पर आ चुका। अभी उसे 1-2 दिन ही हुए हैं, लिहाजा उसके रिजल्ट्स आप अगले कुछ दिनों में देखेंगे। आपकी मटीरियल स्मूथनेस आएगी। अगर वीनस अच्छा हो तो फैमिली की जिम्मेदारियां भी आप प्रॉपरली निभा पाएंगे। चौथी एंड बिग वन, मार्स नाम का एक प्लैनेट था जो 24 मई को आपके 9th एंगल पर आ गया था और ये उसका नुक्ता अरूज था। तो इसी की वजह से ये चारों प्लैनेट्स आपके लिए गैर मामूली कामयाबियों की वजह बन रहे थे। इसे मैंने गोल्डन सीजन डिक्लेयर किया था, इसके लिए मैंने अलग वीडियो भी दी है, उसे भी एक नज़र देख लीजिएगा, 24 मई गोल्डन सीजन के नाम से। मार्स एरीज एंगल पर ओवरसीज ट्रैवलिंग, स्पिरिचुअल ग्रोथ, प्रॉपर्टी में इन्हांसमेंट, बड़ा घर या खरीदो फरोख्त या प्रॉपर्टी इन्वेस्टमेंट्स, कंपटीशंस, फिजिकल स्टैमिना एंड सडन गेन्स, अचानक बड़े फ़ायदे, इनकी वजह बनता है। एंड वो लोग जो आला तालीम के मुंतज़िर हैं या आला तालीम में इन्वॉल्व हैं वो भी इससे एडवांटेजेस लेंगे। सैटर्न इसके मार्स के ताकतवर होने, मरकरी के ताकतवर होने, वीनस के ताकतवर होने तक सैटर्न रेट्रोग्रेड हो रहा है, ये आपको तंग नहीं करेगा।
لیکن یہ سب پلانٹ مارس ہو گیا، مرکری ہو گیا، وینس ہو گیا اینڈ سن ہو گیا، یہ یہاں سے نکل جائیں گے تھوڑے عرصے بعد، تقریباً سارے ہی نکل جائیں گے مڈ جولائی تک۔ پھر سیٹرن کی ریٹروگریشن آپ کو پنچ کرنا شروع ہوگی۔ سیٹرن آپ کے 7th اینگل پر ہے اور اس کی پنچنگ آپ کے 2 ایریا میں آئے گی، 7th اینگل پر بھی آئے گی، 6th اینگل پر بھی آئے گی۔ وہ 7th اینگل میں موجود ہے، 7th اینگل کا ریپریزنٹیٹیو ہے، لیکن وہ 6th اینگل کا بھی ریپریزنٹیٹیو ہے۔ جب وہ کبھی ریٹروگریڈ ہوگا تو آپ کو 2 سیکٹرز میں ٹربل آئیں گی۔ ایک، رشتہ داری نبھانا سینسٹیو ہو جائے گا، آپ کو قربانیاں دے کر رشتہ داری نبھانی پڑے گی، بیک فٹ پر رہنا ہوگا۔ دوسرا، ڈیلے ان میرج آئے گا، جو لوگ شادی کا ڈیسیجن لے چکے ہیں ان دا ریٹروگریشن، وہاں پہ کچھ کمپلیکیشنز آ سکتی ہیں۔ آپسی اعتماد میں کمی آئے گی، میاں بیوی، لورز، ان کے اعتماد میں آپس میں کمی آئے گی، شکایتیں بڑھیں گی۔ اب تب تک نہیں بڑھیں گی جب تک کہ وینس اچھی فارم میں، تب تک نہیں بڑھیں گی جب تک کہ مارس اچھی فارم میں، تب تک نہیں بڑھیں گی جب تک کہ مرکری اچھی فارم میں۔ لیکن جیسے یہ ہٹ جائیں گے، یہ شارٹ ٹرم ہے، یہ ہم جولائی میں ہٹ جائیں گے، جولائی کے بعد اگست آئے گا، سپٹمبر آئے گا، اکتوبر کی بھی 23 تاریخ تک سیٹرن نے ریٹروگریڈ رہنا ہے، تو وہ جو بعد والے 3 مہینے ہوں گے وہ ٹربل دیں گے۔ تو آپ کو اپنی مینٹل پریپریشن اسی وقت کرنی ہوگی کہ یہ سب ایک بیڈ پیچ ہے بائی رولز آف اسٹرالوجی۔ جس طرح رات آ جاتی ہے نہ چاہتے ہوئے بھی آ جاتی ہے، جیسے گرمیاں شدید ہو جاتی ہیں نہ چاہتے ہوئے بھی ہو جاتی ہیں، جیسے خزاں آ جاتی ہے، آپ کو چاہتا تو نہیں ہے کہ میری زندگی میں خزاں آئے، لیکن آئے گی تو ضرور۔ جیسے شدید سردی آ جاتی ہے، آئے گی تو۔ اب آپ کو پلانز اس کے مطابق بنانے، اگر آپ اس کے مطابق پریپیئر ہوں گے، آپ نے اپنے لائف اسٹائل کو ونٹر سیزن کے مطابق کریٹ کر لیا ہوگا، تو آپ کو زیادہ ٹیز نہیں ہوں گے، آپ کو پتہ ہوگا کہ یہ ایسا ہونا ہی تھا اور مجھے اسی طرح پلان کرنے، تو آپ کو یہ اندازہ نیچرل لگے گا، ادروائز تھریٹ لگے گا، ایسا لگے گا کہ کوئی میری مخالفت کر رہا۔ سو یہ سیٹرن کی آبزرویشن آپ کو ایک اور طرف بھی اشارہ کر رہی ہے، تھوڑا دھیان کریے گا، میں آپ کو ایک باریک بات بتانے لگا۔ سیٹرن ابھی تو ریٹروگریڈ ہوگا 4 مہینوں کے لیے، اس ریٹروگریشن پر نظر رکھیے کہ یہ کیسا بیہیو کرتی ہے۔ اگر آپ ایک ویک لیو ہیں تو یہ آپ کو سیویئرلی سینسٹیو کرے گی، ریلیشن شپ میں، ہیلتھ میں، وہ آپ آبزرو کرتے رہیے، اس کا کاؤنٹر ڈور تو میں دوں گا، ایسا نہیں کہ آپ اسے سہتے رہیے، لیکن آبزرو کریے کہ کیا کیا پرابلمز آ رہی ہیں۔ پھر یہ پرابلمز 2.5 سال کے لیے آئیں گی، 7 مارچ 2023 سے لے کر سوان۔ یہی سیٹرن آپ کے 7th اینگل سے نکل کر آپ کے 8th اینگل پر چلا جائے گا اور وہاں پر پھر پرابلمز پیدا کیا کرے گا۔ 2.5 سال وہ 8th اینگل پر رہے گا۔ وہ 8th اینگل پر کیا کر سکتا ہے وہ ان 4 مہینوں میں آپ کو پتہ لگے گا، آپ کی نالج میں اضافہ ہوگا۔ اگر آپ کو کچھ نہیں ہوتا تو پھر ریئلائز کر لیجئے کہ وہ جو 8th اینگل پر جائے گا 7 مارچ کو 2023 میں، پھر وہاں پر بھی کوئی پرابلم نہیں کرے گا، پھر آپ سٹرونگ ہیں، آپ بچ جائیں گے۔ لیکن اگر اس نے ان 4 مہینوں میں پرابلم کی تو پھر وہ 2.5 سال آپ کے ویک آنے والے ہیں، پھر آپ کو ریمیڈیز کی طرف جانا ہی ہوگا۔ ریمیڈیز آر سورہ شمس ان ڈے ٹائم ونس اے ڈے اینڈ سورہ طارق رات میں 1 دفعہ، یہ کمبینیشن سے پڑھیے، دن میں سورہ شمس پڑھیے، رات میں سورہ طارق پڑھیے۔ سفید رنگ کی چیز جمعے کو خیرات کریے۔ آپ کے پاس 3 سٹونز آپشن ہیں جو اس وقت بہت اچھے ہیں، ایک ایمرلڈ، ایک بلو سفائر، ایک ڈائمنڈ۔ روبی اس وقت آپ کو راس نہیں آئے گا، تو آپ کو ایمرلڈ، ڈائمنڈ اینڈ بلو سفائر میں سے بلو سفائر کو اختیار کرنا چاہیے، میرا مشورہ یہ ہے۔ اینڈ کالے رنگ کو اوائڈ کرنا چاہیے، جتنا آپ اوائڈ کر سکے آپ کے لیے مفید رہے گا۔ دیٹس آل فرام مائی اینڈ۔ اور بہت ساری چیزیں تھیں جو میں لنک سے بیان کر سکتا ہوں، بٹ ویڈیو اتنی لمبی نہیں کرنا چاہتا۔ پھر بھی کوئی چیز رہ جائے تو نیچے کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا لیوز، میں کوشش کروں گا کہ کمنگ ویڈیوز میں ان سب آپ کے کویسچنز کو ایڈریس کر سکوں۔ اب اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا۔ پرسنل ٹائپ کی ڈسکشنز کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، وہ فری فورم نہیں، آپ ان پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اینڈ سبسکرائب ضرور کر لیجیے چینل کو۔ آپ کی سبسکرپشن بہرحال آپ کی محبتوں کا اظہار ہے، لیکن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد۔